दो इस्ताकार दे उस ददा से मरीजान व इलाज दे दा बताल नाराजी जगह जगह मरीजान नो ही जानता खुद तब आखली दवाई और तब दई तजान रसाई दई बता पकाणु वली खुद तब दई इलाज करे तो बसंग अंदाज के या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिर रब्बिक ए ज़मा रसूला ताला मायो पैगाम दर कड़े दे यो नुस्खा दा इलाज दर कड़े दा बल्लिग मा उनज़िला इलैका और सवाब बल्लिग बाद तफील ने अमर जिक्र को और दलता अल्लामा नसबी हुई जे दलता अमर द इबकाए फेल द पारा दे वाजिद वजूब फेल द पारा न दे अल अमरु लि इबकाइल फिअल ला बि ईजाबिल फेल ये वाजिदान जे नंदे और सौ सबा छुटी दा दोर दे और सौ पद्रे मरज छुटी दा नाना मा तुम तहय्या जे तल सो जुंदे उमदा कुरान ब बयान है और दाबर है और द बावे तफील दा खासियत उमदे जे अगर जे तकलीफ राजी नु बर्दाश्त वेके मुशक्कत राजी उजब वेके और दाम दाम दबावे तफील खासियत है जे अखबल तमाम तर तवानाई तो कुरान पर तबलीग वाला गवा तो कुरान पर दावत बांधे पैगंबर ओ लगवा और दा कुरान और सवदे खल्क़ता बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिर रब्बिक व इल्लम तफअल फमा बल्लगत रिसालता औ कचरे कुरान दे न रसो न कोई शाज ता दर पैगाम न दे रसोले दर पैगाम को कुरान दे न दाबर से पैगंबरा और दा अल्लाह को पतवा जे दा रसूल आसान का खुद न दे के खपल प्रदिशी मिनवा दुश्मनान को गर्जी और नाम लेवा जान लेवा उगर्जी कत्ल मंसूबी जुड़ीगी अल्लाह पर हबीब तो है पैगंबरा कुरान बयान और इस्ताकार दे वल्लाहु यासिमुका मिनन नास वल्लाहु यासिमुका मिनन नास सा हिफाजत पर अल्लाह गई अल्लाहु अकबर नो पैगंबर मासूम दे और कम इलाज दर करे दे कुरान व महफूज दे पैगंबर मासूम और कुरान महफूज है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून ए पैगंबरा रसूल कुरान सा हिफाजत पर अल्लाह गई तो अल्लाह हबीब पर दा से अंदाज कुरान बयान अवल शुरू कर सूरत अहज़ाब आयत नंबर 45 को अल्लाह सोई पैगंबर था दलते भी या अय्युहर रसूल बल्लिग औ अलतवी या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदा ए ज़मा पैगंबर ए ज़मा नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन मंगत लीगले गवा दे तलक वके दे माने तो इंशाअल्लाह पखवन बे पोए मा त गवा गर सोले सशे गवा न द शाहिदन यव माना गवाही गउन के संग जिप अदालत की पजरगा की प मुकदमा की केस लगी दलेवी जंगवी न मुकदमा की द जरगी मशर जरगी मार द अदालत काजी सोई मुद्दाई था चितदा से हो का शाहिदान रावला सरावला हाँ शाहिदान पेश का गवाहान न चिकला का गवाहान पेश की न ब्याह काजी और जज फैसला गई न अल्लाह रब्बुल आलमीन हुई पैगंबरा जमात मुकद्दमे द तौहीद त गवाह कर जोले मां ज़कात पे दुनिया के लात मनात उज़ो होबल गवाहान गणशे पे मक्का के परदी द नाइला द असाब गवाहान परदी खुद जमात तौहीद गवाह निश्ते नो इन्ना अरसलनाका शाहिदन मा तलक़ल तौहीद गवाह कर जोले और तासु तबकत न पंगोड़े वाला कलच मुद्दई गवाह पेश कई न दापल गवाह पूरम रस गई ब्यादा हम साबित है जे जमाना गवाह दा आदिल दे दा सादिक दे दा अमीन दे दा रिश्तिने दे अल्लाह वी पैगंबरा जमात तौहीद गवायान त गवाह और उस्ताद अदालत और अमानत सब बयान बाज पकल पेश को जब पेश को दई पता जरा कई प गवाह जरा कई मध्य मुकाबले न जे दई जरा कई जबरदस्त बयान पेश को हुआ वो तो उधरेगा द सफा बगर जमान वहदानियत ऐलानों का और उस्ताद अल्लाह हबीब उधरे गले दे नो बस अंदाज सर गवाही वर कई या अय्युहन नास क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह
इल्लल्लाहु तुफ्लिहू ए खल्को ओ मने दा अकीदा दा ऐलान के दा इकरार के कि ला इलाहा इल्लल्लाह निश्तदे इलाह हाजत रवा निश्तदे माबूद दस्तगीर निश्तदे तो दमार को दजुन मालिक इल्लल्लाह कदे नो कज घोड़े वाला सो कदे खपा खुने नास गोरे ज दसे कार दे दिया आमिरुल्लाह कम दा आइंदा च प्रोग्राम के कने दी मेश ते यौ मेश पास कवा खा जका च दे मौसम की कन बोड़े न और बोड़े जोड़े शई नो अगर बिया गर्मी ढेर होता सुदा दोना खलक रागली नो दयम तंगीगी नो बिया बागले इंशाल्लाह मौसम बराबर सा सोगर दे जी नो अल्लाह इत्त जमा द वहदानियत गवाए जमा पैगंबरा गवायाने वर्का सफयाने बद जबखल कोमा नो कौम सोई अवली जद पैगंबर इनकार को और पैगंबर तो हुई जित रसूल नहीं सेवी लस्ता मुरसला त रसूल नहीं नो अल्लाह वही जर है ओगड़ा के रसूल नहीं नो अल्लाह ताईद के सफाई के अल्लाह यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन यासीन वल कुरानिल हकीम तई कन्नमनी अल्लाह वल कुरानिल हकीम दादा हिकमतुना ड कुरान गवा दे दादा हिकमतुना भरपूर कुरान शाहिद बदे खबरा कि इन्नका लमिनल मुरसलीन कि यकीनन तद रसूलान ने नुकी कला गैर कुरान फसाहत बलागत कुली दो नगई विजदा को शायर मालूमीगी सदे द शायर दे जर हकई अल्लाह वी वमा अल्लमना हुशियारा वमा यंबगी ला मा पैगंबर लद शायर इल्म न दे वर करे और न दाद मा पैगंबर शायर निशान दे कल के कौम रा पासे कि इन्नका लमजनून तो खुद मालूमीगी तले वने शे तो मजनून है पागल ही दीवाना है नो अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद अंदाज से सफाई के लय नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंता बिनिअमति रब्बिका बिमजनून ये अल्फाज तो आप लोगों के सुन अजीबान नून वल कलम कसम दे कलम वल कलम गवा दे कलम शाहिद कलम वमा यस्तुरून और सच्ची लिखी दे कलम दा शाहिदी बस जे मा अंता बिनिअमत रब्बिका बिमजनून जे तो मजनून नहीं तले वने नहीं तदा पर रब फजल सरा पागल दीवाना नहीं तासिब होए जे खबर अदा कई जे तले वने नहीं और गवाह कई पे कलम से पे गवाह कई कलम पे गवाह कई नो पदे शाहिद पदे कसम जवाबे कसम के रबत और मुनासबत सदे उलमा दी अजीबा अजीबा मुनासबतुन जिक्र कई उलमा इब्न कय्यम रहमहुल्लाह ये उदाम जिक्र कई जे द कलम न मुराद द तकदीर कलम दे वल कलम अल्लाह ये द तकदीर कलम गवाह दे हबीबा जे त मजनून नहीं न तासिब होए जे द तकदीर कलम संग गवाह दे अल्लाह वे जे दुनिया के आग सकीगी जे अल्लाह पर तकदीर की लिखली हुई अल्लाह पर तकदीर के तो मजनून लेवने नहीं लिखले नो तुम तब दुनिया के संग लेवने छे अल्लाह तले वने लिखले नहीं नो तब संग लेवने छे आज भी लिखले वे यावत लेवने के रे ओत नहीं लेवने मा अंता बिनिअमत रब्बिका बिमजनून बल्कि लेवनी चित्ताल राशि नो द कायनात अकलमंद हो दाना उगरजी आंद मक्के मुशरिकान कोशिश करे दे कल जमात राविस्तो सो जमात राविस्तो यो स्वान दे बस दिमाग से गड़बड़ सी दिन औज़ु बिल्लाह और स आखो देखो न तस ददस कोडे मंतरी तिन लरे का दगम कोडगर हो काहिर इलाज बेकाओ नबी अलैहि सलाम रा रवान दिन दो इशारा को जुमदा करे द कना के पखपला लाड़ फारश हो चित दे इलाज कम लाड़ जमात जान ला हैरान दे कि अजीब खलक दे उजार द कायनात इमाम ना कि अगर आ रवान दे जमात वलाड़ दे और तोई ओ सुद यादा का लाज़िल ग्राफोर कमा तने देगा इन्नी ला अरकी ज़दम जोमा और दम तो बला पैसे अखलम खुताबा सिफरी के दम कमा ताबा सिफरी के दम कमा और ठीक बचे नबी अलैहि सलाम मुस्केशो कहीं बोड़े वालो अखलाक तुम गोरे जमाने पैगंबर नन जो मुला तो है तले वने राशता डॉक्टर लबे अगर वो चोदरेगा जुमात ते संभालो मदरसा ते संभालो तुम तले वने
दाद कायनात इमाम दे द नबियानो सरदार दे सैयदुल अंबिया वतोई तो वो इलाज कहे वो जमा खबर हुआ और कना माना तपोस हो के जमाला चल सरे तपोस हो के चल सरे जमा दे टिक टिक जी तासो ताला सिचले संग नबी अलैहि सलाम इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि हुई खुतबा कुरान फकरा अलैहिल कुरान नज़मात दिमाग दा से चकराव शो वी आइद अलैया हाउलाइल कलिमात दा कलिमात रा बांगे पदवीड़ी हुआ नबी अलैहि सलाम पदवीड़ी हुई जमात नूर हैरान शो वी का खपकीगी ना नु पदवीड़ी हुआ नबी अलैहि सलाम से पदवीड़ी हुई नो जमात गोया शो हुई ज़खरा गले स्ता इलाज तो पाराऊं को मां तो पतो लगेगा कि बीमार त नहीं बीमारान मंगयू और स्ता इलाज पदे ताजमा इलाज को उससे लासरा खोर का जी नबी अलैहि सलाम लाख मक्के को देवे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह कलीमा वेला मा अर्ज़दा को अल्लाह व पैगंबरा त जमात तौहीद गवाए और बयानवा दा गवाई वर गवा और मुनीब हुई इमाम बुखारी रहमहुल्लाह पपल किताब तारीख कबीर के अंदर और इमाम तबरानी पपल मुअज्जम के लिखली दी कि मुनीब प्लारना और प्लार दा अगर निकन रिवायत नकल कई अगर सहाबी रसूल ने वही जब बाजार के मंडे के वलाड़े सहर टाइम दे यो जुआन दे खैस्ता मखी जलीगी और दे बाजार के वलाड़ दे और सोई या अय्युहन नास ए खल्कु क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह कि हुवे इलाह हाजत रवा सूक दे पैसे होने लगी सासो कोन होए गुम वाना खले अल्लाह हां इलाह हाजत रवा सूक दे अल्लाह दे ता चगवी विचता आवाज को बाजार पे रापण शो और दे दास पकान हुई सो कि पवी में सुरगो पजामा की यो तारुम दास उच न दे पाते से कोई दा जुआन दा खलक के पकान हुई सो सड़े जो खुदा जुआन दा अल्लाह दा तौहीद पर ऐलान नस्कड़े की हत्ता इंतसफन नहार तरदीब पूरी के वजनी मशवा खलक ख्वारिशुल और दाजवान मा कातल के नास दीकी फजाअत जारियतुन बिअस्न मिन अलमा यो जिनेरा ला पेगला और दासे बंदूखी की ऊपर आवड़े और ददे जुआन मखौ तंदे दवीनु नईंजी और जारी मा तपोसो को जे दाजवान सो करे नगरा तो दाजवान अकदे जे दद नुंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इते दग कलिमा व तौहीद और पदीन रसूल को हमारे दा जिने सोता वे दाद द मशरलुर हजरत ज़ैनब दा सदा मशरलुर ज़ैनब दा ज़ाद अल्लाह दा हबीब ना जे अल्लाह वी गवाई वर्का ब्याय दा परवाने दा कड़े जे कहानी वरीगी ब्याय दाने दी कतली जे खलक में करी न उबासी और टेर पर अजीब अंदाज सर दा बयान के अल्लाह हबीब वी नसूर दे को लिया दे दा चलो ही नहीं गर्मी पर खेदा नहीं यखनी तक कतली दी नहीं बागो बहार तक कतली दी नहीं सफर और हजर तक कतली दी मक्के प्रेखवा काबे प्रेखवा हरम प्रेखो द जमजम यखची नहीं प्रेखवा हर से कुर्बान करा खुदा अल्लाह पर किताब मंगुली लगवई दी और द कौम द पारा द इस्लाम पैगाम शुरू करे अल्लाह मैं इकबाल पढ़े खंदा सरवई वही चाहिए नगमा फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद ये नगमा फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद बहार होके खजा ला इलाहा इल्लल्लाह दा नगमा ला इलाहा इल्लल्लाह जिदा दा फसलियो दा खजान मोहताज नदा दा को बहार मौसम की जे बयान है दा वक्फल यो बहार दे दा वक्फल यो फसर ले दे नो अर्ज में दा को इन्ना अरसलना का शाहिदन जमात तौहीद से और जे सूख ता सरा दा गवाही मनी नो बदे मदरजा की मुबशिरा जे सूख की मनी नो मुबशिरा जीरी वर कवावरवा सवर कवावरवा और द जीरी अंदाज़ुम कुरान जिक्र करे कला अल्लाह वी जे आम मोमिनानो तज़ीर बशीरिल मोमिनीन तमाम मोमिनानो त बिशारत कला द जीरी दा अंदाज है बशीर साबिरीन सबर का उनको तज़ीर वावरवा और कला अंदाज दाशी जे इनफरादी ज़ेर है यो महफिल के नास दे हुई अबू बकर फिल जन्ना उमर फिल जन्ना उस्मान फिल जन्ना अली फिल जन्ना तलहा फिल जन्ना जुबैर फिल जन्ना साद फिल जन्ना सईद फिल जन्ना अब्दुर्रहमान इब्न औफ फिल जन्ना अबू उबैदा इब्न जर्राह फिल जन्ना
چې زیری واورول نو دوی ته ویل کېږي عشره مبشره. نو مبشرن زیر ورکوونکې زیر اورونکې ونذیرا او تیرونکې خلق خبردار کوونکې نذیرا. نو تقریر یوازې دا نه چې ټول عمر فضائل بیانوي بیا هم کار نه کېږي او چې هر ورځ راځي او خلک خالي یاري نو بیا هم کار نه کېږي بلکې دا دواړه اندازه به چلای فضیلت به هم اورئ بشارت به هم اورئ زیر او یره به هم اورئ. څنګه چې زمونږ په پورا هزاره کې یو ښکلا ده د حضرت خطیب صاحب مدرسه نو دی له هم بلا د کلو نه خلک راځي چې موږ له یو امام راکړي نو دوی به کله د شپږمې درجې تاریخ امام کی صوبه د ومې ولیږي صوبه د حدیث امام وګرځي. نو داسې یو مدرسې ته کسان ناغلي دی یو کلي چې موږ له امام راکړي محتمم صاحب له امام ورکو چې ورشه چې څلور جمعې هغه ته پړاو کړي د مقتدیان سره د امام راغلي ټول مدرسې وایي چې محتمم صاحب دا امام واپس کوي سبل امام راغی ولی وی د سره جنت نشي سلور جمعې وشي د دوزخ دی ها سلور جمعې په دوزخ پړاو کې موږ لړو چاو نو موږ چې یا الله دا خو په جنت ته سوق بیا نو ګوره انداز مبشرن زیر عمري ونذيرا او يرون کې هم دې قران یا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر. ساجب انداز یا ایها المدثر قم رپاسا سوکا اترے گا میدان کے رپاسا قم فانذر پس دا خلق ویر و خبردار کا وربك فكبر. علماء ناس دی دیتا پتہ دا کبر ربک ندی ویلی سر حالانکہ عام کو فعلی یا فاعلی یا مفعولی نا ربک فكبر. نو دا تقدیم ما كان حقه التاخير يفيد الحصر والاختصاص. نو سمانه شو س اهتمام خو دې کېشته ده کنه چې سړی لیټ راشي هغه د بار ناسي او زه ته او دا د پلان کې بچی را پاس و دی را وای دلته کې نو ټول به وي چې د حق هغه شاته کې ناستو چې لیټ راغلی او دا هغه ځای نه پدې دومره مجمع راوي اسراوي سي دې ځای ته دلته کې نو نو دکې سکار شته څه خاص خبره ده نو خاصیت پکې تا اهمیت نو الله سوئی ربک فکبر کنا ابو جهل چې د کعبه نه تاواتیږي نو لبیک اللهم لبیک هغه هم الله نو اخلي او الله وی پیغمبره تل د خلق لګیا دي د غیر بڑایان بیان او ته چې مارا پاسولې او قران میں درو مستاب کار د غیر ربک فکبر تب صرف اور صرف چا بڑائی بیان ہے د الله بڑائی بیان ہے ستانکار دا دے د الله عظمتنا او بڑایان په بیان ہے او زارشم د اول ورځ نه بڑائی شروع کړي دا او ترتیب پوری چې مکه فتح شولا تمام خلق دې زیرې نگی مرالا ټول زیر دشو نبی علیہ السلام د ماسپخین منظر ټایم دی هر سړی ګوري چې دا باندې سو کوي کعبه فتح دا داسې یو عجیب منظر دی نبی علیہ السلام اخو دې وکړه بلال کم ځای دی نو بلال را پاسې یاله کنه باندې وای کنه رنگ تور دی اندرون نور دی الله شیطان په مشرک سور دی په خپل کې ور دی الله اکبر الله اکبر ساسو وګ دی خطیب سے څومره ښه خبره ټول وخت دی الله نو کم ځای دی بلال رضی الله تعالی عنہ راغې بلال باندې کنه جی ځای کم ځای دی کم ځای کته ټول عرب او عجم کته دي سیدان قریشیان هاشمیان کته دي آزاد مالدار کته دي د کعبه دی چته وخیجا الله اکبر چې څنګه وختو تاسو دې ته وګورئ کنه ربک فکبر چې پر وختو د بوتانو پوجاریان ټول ولار دي لرزه برندام دي او بلال چې پر خطلې سوچ کړه دې منظر تکوم چې وا بلال باندې بدی ډیر ویلي خو چې بدغه موقع ولاړې پسړه باندې څه کیفیت نو دې زوی الله اکبر الله اکبر ربک فکبر پیغمبر ما د توحید گواہ ګرځولې مبشرا ونذيرا وداعيا الى الله او تدعي الى الله خلق ربلون کې الى الله چا طرف تا الله طرف تا او قران وی پسنګ انداز سرا ادعو الى سبيل ربك بالحکمت والموعظه الحسنه. پیغمبر دعوت ورکا راو بلا خلق د خپل رب لارې ته
بالحکمت پټیر حکمت او دانای سرا پټیر پوی سرا د قران په دعوت سرا په خپل سنت سرا زکه چې قران ټول حکمت ته نو بالحکمت والموعظه الحسنه او په موعظه حسنه سرا امام ابن قیم رحمه الله د دې آیت دلان دي چې کوم عجیب انداز ذکر کړل دا پوره یو غنټه وایي چې بالحکمت دا کوم انداز دی او د دې مخاطبین به کوم خلقي والموعظه الحسنه دا کوم انداز دی او کوم مخاطبین به چغه ته به دې چلےږي او وجادلهم بالتي هي احسن دا کوم انداز دی او د دې مخاطبین به سو کی دا که چرته ژوندۍ و بیا عالم بیا رات آیات کې زو بیا په دې باندې چلےګما نو ما اردا کا ادعو الى سبيل ربك ولتدعي الى الله او دې معنا کوم بل آیت قرآن قل هذه سبيلي قل هذه سبيلي او یا داد زمالار کما ادعو الى الله خلق چا طرف ته بلما الله طرف ته خلق را بلما تاسو ته یې ما کني وړي والو وګرځې دې ملکی هر سړی د دین کار کوي او سوکي چې کوي من دا غي تایید او عمر سکو چې سړی د دین کار په اخلاص کوي خو کله وګوري نو یو جماعت ته چې اشاعت توحید او سنت ورته وي د دې علماء او دې کار تک کار ویلې دي چې خلق چې دې هغه چا طرف ترا بلی الله طرف ترا بلی د الله توحید ورته کوي د الله صفات بیانې د الله د اسماء او تعارف کوي د الله د صفات او تعارف کوي د الله تنزیه او تقدیس بیانې د الله د توحید دلایل پیش کوي د توحید اثبات طریقې کوي او د شرک تردید کوي د شرک د قسمونو تردید کوي هم د کار دے والله داعیا الی الله امام رازی رحمه الله یو ډیر عجیب نقطه لیکي دی آیت کلام دی چې الله پیغمبر ته داعی ویلی دی مدعی ندی ویلی سی ویلی نو داعی او مدعی کې فرق څه دی امام رازی د دې آیت کلام لیکي چې داعی او مدعی یو تعریف دا دی دا چې کوم علما مناظرو سره تعلق لري کنه نو هغه چې مناظره کوي نو اول دو کسان چې کینی نو هغه دا متعین کوي چې په من دوه کې مدعی څوک دی مدعی څوک دی منکر څوک دی مدعی څوک دی مدعا علی څوک دی نو بیا هغه یو بل تدا ثابت چې آیا ته مدعی کزه نو د مدعی بلا تعریفونه دي امام رازی وی د مدعی یو تعریف دا دی المدعی من يدعي خلاف الظاهر المدعی من يدعي خلاف الظاهر مدعی هغه ته وی چې هغه د ظاهر نه خلاف دعوا کوي اوس یو سړی د غرمه په 12 بجې وی چې روز دا زما دعوا ده چې روز دا نو دا مدعی دی او بھائی تړوي کنه ټول دنیا یې څوک منکر روز دا مدعی نه دی ولی ظاهر باهر راختلې دی نو ها مدعی بده کلی چې دروازه په 12 بجې ودرېږي و چې دا ماسوتن دی دا څه دی نو اوس د ظاهر نه خلاف دعوا وکړ نو دې څه شو دا مې بالکل په ساده ټکو کوی نو اوس د مدعی شو نو الله وی پیغمبران تدعی مدعی نہیں مدعی د ظاهر نہ خلاف دعوی گئی او تد توحید بیانون کے او توحید خلاف ظاہر نہ دے درور نہ زیاد ظاہر دے توحید خلاف ظاہر نہ درور نہ زیاد ظاہر دے اظہر من الشمس دے دا خود امام راضی مبتدا خدما شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری حفظہ اللہ اغیب بلندا سر داوی چې داعی او مدعی کی فرق دا دی یو چې مدعی خپل دعوا پر خودیشی شاته کې دیشي مدعی خپل دعوا پر خودیشي په جرګه کې به ته مدعی دعوا دې پر خو جګړه ختمه او داخله مینت دغه مدعی ته کې پرې دا شاته شي دا جګړه پرې دا هم دعوا پرې دا چې پرې دې جو ختم شي الله وی پیغمبر اتم مدعی نه تدعی زمکه زې پرې خوېشي اسمان پل زې پرې خوېشي خو زما پیغمبر د مسله د توحید نشي پرې خوې د هر څه شاته کېدی شي خو زما پیغمبر د مسلې د توحید نه نشي شاته کېدی او د نه شاته کېدو یو مثال واوري بس اخیری خبره ده چې جرګه راغلی د ابو طالب لا وی دروازه د کور په کور بس عجیب روانه شروع شه د اختلاف ته فساد ده تصادم ده نو کده دې پویا کو چې سوله پکاري ورکو خو بس دا خبرې نه دي شاته ابو طالب نبی علیہ السلام راغو نبی علیہ السلام راغې نو ورته سوې یا ابن اخي اے وارا هؤلاء رؤساء قومك دا استاد قوم لیډران مشران ناس دي ټول درنه ګلمن دي ټول درنه خبري وی چې دې مونږ ډېر پریشان کړیو صد دې ومنا او تسویل غواړي دا سب په څه جګړه ده نبی علیہ السلام هغه جمله درته وایي نبی علیہ السلام یا امي
ए जमा तरा जमा को नूर रवाना नदा बस इन्नी उरीदु मिनहुम कलिमतन वाहिदतन इन्नी उरीदु मिनहुम कलिमतन वाहिदतन ज़ददीना सिर्फ यही खबर मुतालबा कोमा इज़ा क़ालूहा कचरे आगा खबर दी उमनला नुतुतीउ लहुमुल अरबु व तुअद्दी इलैहिमुल अजमुल जिज़ियता अरब बदली ताबेदारो गर्जी और अजम बदली जिज़िया और टैक्स वर कवी द दुरुस्त दुनिया बादशाही त मिलावी पदे कले में नो چې دا یو نو ابو جهل نیغ راپورته شو وی هاتها داسې کلمات چې پاغه بادشاہت عرب تابعدار کیږي عجم ټیکسونه راکې داسې یو نه عشرن لس کلمې منوره ته وای نبی علیہ السلام لس نه دي بس یو ته کما دا یقولوا لا اله الا الله لا اله الا الله دا کلمه دا بچ دا یو نو ابو جهل خړتم بیا وران شو بیا چې بس دا سوران شکل وکم په دقه خو تاسو روانه ده کنه په دغه خو زمونږ تاسو سره جګړه اجعل الالهه اله واحده ان هذا لشيء عجاب دا موږ نه منو ا کتاله پکاري جنې پکاري درکو ته خو هغه په نکاح کوي ته مال د پکاري سر سپین راوړو سرداری دی پکاري درکو نبی علیہ السلام چې دې یوې خبره تا تاسو منلو تن تیاری گئے نبی زماو مواورے عزت داعیم نبی مدعین داعیم نبی زما پوزیشن دارے ایترا صفا ورطا اویا چی سراس پین پریگ دے کدا نور راوڑے پہ یو لاس کی ارادہ کی دے اور اس کو میں پہ بل لاس کی دے نزد دی کلمی دا دعوتنا یو قدم نرو سکے گا داعیم الاللہ بیدنی وسراجم منیرا او تو بلڈی وے سراجم منیرا تو روشن چراغے سراجم منیرا سراج دیوی توے بشیری سراج نور توے بشیری او منیرا کو قرآن کی صفت دس پک میں راغلے دے دسی شی سراج نور توے سورہ نبا کی ہوئی سراجم و آجا او منیرا سپک میں سر لگولے دے کم مکان چلا ہوئی تبارک اللذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیہا سراجا وقمرا منیرا بلا نکتیری ہو یو نکتداوا ورے اللہ منیرا صفت دس کو میں نراواغیس او سراج دنور نراواغیس نو سراج دنور نا او منیر دس کو میں نے راواغس تو جمع کړه خپل پیغمبر د پارا چې جمع کړه نو ثابت دا کړه چې حبیبا کمرنا دومره رڼا د نور او د سپوږمۍ دواړو نه د غوره شوي کومه رڼا چې یوازې د محمد نه د توحید غوره شوې ده دغه کار اشاعت بے شک جزاک اللہ بس زما د طرف نه تاسو ته اجازت ته زندگی باقی و بیا به ملاقات